जब आप किसी की बेटी के साथ अपनी ज़िंदगी ही नहीं गुजार सकते तो आप उससे शादी क्यों करते हैं? आपको चाहिए कि आप उससे शादी भी ना करें, यूँ वो किसी और से शादी कर ले और अपनी ज़िंदगी बसा ले। ये भी कहानी कुछ इस तरह की है कि बंदा शादी नहीं करना चाहता था लेकिन उसकी शादी करवा दी गई। फिर उस शादी का ऐसा भयानक नाक अंजाम हुआ कि सुनने वाले कानों को हाथ लगाए। नाज़रीन ग्रामी, मैं बात कर रहा हूँ साउथ अफ्रीका की। नाज़रीन, सीन कुछ यूँ होता है कि यूके में एक फैमिली रहती है, हिंदुआ फैमिली। यहाँ पे एक लड़की होती है जिसका नाम होता है अंदीवानी। नाजरीन, ये पैदा होती है 1982 को। 1982 को पैदा होने के बाद ये कॉलेज अपना मुकम्मल करती है। एजुकेशन मुकम्मल होने के बाद ये एक डिप्लोमा करती है इंजीनियरिंग का और एक बड़ी कंपनी में लग जाती है। नाजरीन ग्रामी, ये हिंदुआना फैमिली होती है। ये इंडिया के लोग होते हैं और यहाँ पे यूके में रह रहे होते हैं, यहाँ के नेशनलिस्ट बने होते हैं। नाजरीन, काफ़ी हाई प्रोफाइल फैमिली होती है, काफ़ी तगड़ी खाती पीती फैमिली होती है। ये जो लड़की होती है अंदोनानी, ये अक्सर लंदन में भी जाती रहती है। यूँ लंदन में इससे एक लड़का मिलता है जिसका नाम होता है दीवार। नाजरीन, ये लड़के से जान पहचान होती है, दोनों फैमिलियाँ एक दूसरे को मिलती हैं। तो इस लड़के के ऊपर इसके घर वाले जो होते हैं प्रेशर डालते हैं कि तुम शादी कर लो, ये लड़की काफ़ी अच्छी है और यूँ भी काफ़ी रिच फैमिली है। तो वो लड़का पहले तो नहीं मानता लेकिन बाद में घर वालों के प्रेशर के आगे वो मान जाता है और यूँ इनकी प्लानिंग होती है कि हम शादी ये इंडिया में करेंगे। इंडिया में जाके दोनों फैमिलियाँ ये शादी करती हैं। शादी करने के बाद नाजरीन ग्रामी, शोहर जो होता है सिंधवानी, वो 2 फ्लाइट की टिकट बुक करवा लेता है हनीमून के लिए। साउथ अफ्रीका चलेंगे। नाजरीन, साउथ अफ्रीका वो चले जाते हैं। अब दिन होता है 7 नवंबर का। साउथ अफ्रीका वो जाते हैं। जाने के बाद वो एयरपोर्ट से उतरते हैं, टैक्सी ड्राइवर करवाते हैं और बोलते हैं कि हमें फलां होटल में ले चलो, जो कि के फॉर नेशनल होटल होता है। उस होटल में जाके वो रहायश रखते हैं। नाजरीन, अब ये जो होता है शोहर सिंधवानी, ये उतरता है गाड़ी से। उतरने के बाद कार वाले को कहता है कि भाई तुम यहाँ पे ही खड़े हो ना, मैं वापस आ रहा हूँ, मुझे को तुमसे ज़रूरी बात करनी और भी काम है, फिर तुम जाना। गाड़ी वाला खड़ा हो जाता है। वो अपनी बीवी को, अंदीवानी को, कमरे में लेके जाता है, उसको वहाँ पे छोड़ता है और खुद वापस नीचे आता है। नीचे आने के बाद कार वाले से कोई बातचीत करता है और उसको भेज देता है और उसका फ़ोन नंबर वगैरह ले लेता है। फ़ोन नंबर लेने के बाद अब ये अपनी रूम में ही रहते हैं। रोज़ाना ये अपने रूम में ही होते हैं। शाम को 4-5 बजे ये बाहर निकलते हैं। नाजरीन, 2 दिन इनके ऐसे गुजर जाते हैं। तीसरे दिन ये 12 मार्च को अपने बाहर निकलते हैं रूम से। शाम की अजान टाइम, मगरिब टाइम ये बाहर निकलते हैं। रूम से बाहर निकलने के बाद ये नीचे जाते हैं होटल में, वहाँ पे खाना खाते हैं और खाना खाने के बाद नाजरीन ये कॉल करते हैं उस ड्राइवर को जो पहले दिन इनको मिला था, जिसका नाम था जोरा टांगो। नाजरीन, अब हम इसे टांगो नाम लेके ही पुकारेंगे। ये उसको फ़ोन करते हैं, वो आ जाता है। उसको बोलते हैं कि भाई शहर के किसी अच्छे से जगह के ऊपर हमें लेके चल, जहाँ से हम नज़ारा देखें, शहर की लाइटें वगैरह देखें, इंजॉय कर सकें। तो वो इनको एक होटल पे ले जाता है। वहाँ पे ये कुछ अपनी पसंद की डिशेस खाते हैं। खाने के बाद ये वापस आ रहे होते हैं। रात 12 बजे का टाइम होता है कि एक मोड़ आता है रास्ते में। मोड़ आने के ऊपर टांगो अपनी गाड़ी को स्लो करता है और स्लो करके जब अपनी गाड़ी सीधी करता है तो सामने एक बंदा आता है जो फ्रंट विंडो के ऊपर ज़ोर से हाथ मारता है। तो ये जो होता है टांगो, ये डर जाता है। डरने के बाद ये अपनी गाड़ी रोक देता है। जब ये गाड़ी रोकता है तो इतने में 2 बंदे सामने से नमूदार होते हैं जिनके हाथ में असला होता है। वो इसको फौरन नीचे धक्का दे मारते हैं और खुद गाड़ी लेते हैं और मियाँ बीवी के साथ गाड़ी को भगा के ले जाते हैं। 20 किलोमीटर आगे जाने के बाद शोहर सिंधवार को भी वो नीचे फेंक देते हैं। अब अंदवानी जो होती है लड़की, वो अकेली रह जाती है। नाजरीन, शोहर जो होता है, रात के 12 बजे का टाइम होता है, वो 20 मिनट तक लोगों के दरवाजे खटखटाता रहता है कि कोई खोले, मैंने पुलिस को कंप्लेन करनी। 20 मिनट बाद एक बंदा दरवाज़ा खोलता है, पुलिस को कंप्लेन करी जाती है। तो पुलिस जो होती है वो एक्टिव हो जाती है। उनकी एक्टिव होने की एक वजह ये भी होती है कि ये तो यूके के रहने वाले हैं, यहाँ पे तो घूमने आए थे, नेशनल लोग हैं ये, तो कैसे टूर हमारे मुल्क से गायब हो गया। पुलिस जो होती है फ़ौरन ढूंढने लग जाती है। अगले दिन ये खबरें रिपोर्ट में आ जाती हैं। यूँ पूरे मुल्क में एहतजाज होना शुरू हो जाता है कि कैसे यहाँ पे घूमने आए लोग भाग सकते हैं, कैसे एक लड़की को कोई अगवा करके ले गया। ये लोग एहतजाज कर रहे होते हैं। ये जो शोहर सिंधवान होता है, ये अंदवानी के पीछे बाप को फ़ोन करता है। उसका बाप जो होता है वो भी एक टिकट करवाता है साउथ अफ्रीका के लिए और वहाँ पे आ जाता है। पुलिस ढूंढ रही होती है लड़की को। अगले दिन शाम को इतला मिलती है शहर से 20 किलोमीटर दूर सड़क किनारे एक गाड़ी खड़ी हुई है। तो पुलिस वाले जब जाके देखते हैं तो ये वही टांगों वाली गाड़ी होती है। पुलिस वाले जाके बैक दरवाज़ा खोलते हैं तो आगे से इंदवानी की डेड बॉडी पड़ी होती है, जिसको 3 गोलियां लगी होती है। एक हाथ में लगी होती है, एक सीने में लगी होती है और एक गर्दन के पास लगी होती है। पुलिस वाले जो होते हैं उसे फोर्सिंग रिपोर्ट के लिए हॉस्पिटल ले जाते हैं। जब उसकी पोस्टमार्टम रिपोर्ट आती है तो पता चलता है कि ये एक गोली लगी है। सीन कुछ यूँ हुआ होगा कि जो चोर थे, जो मुजरिम थे गवाह करने वाले, वो इसे हाथापाई कर रहे होंगे तो उस लोगों ने गोली चला दी होगी। इसने आगे हाथ किया होगा, हाथ को टच करते हुए गोली सीने में लगी और गर्दन के पार होके निकल गई। ऐसे हुआ। तो नाजरीन,
اب یہ کیس چلنا شروع ہو جاتا ہے. تو پولیس والے سوچتے ہیں کہ ان کو قتل کس نے کیا. پولیس والے ڈھونڈ رہے ہوتے ہیں کوئی تو پتہ چلے. تو پولیس والوں کو ایک کلو ملتا ہے, وہ جس بندے نے فرنٹ کے اوپر آ کے ونڈو کے اوپر ہاتھ مارا تھا. پولیس والے فورسنگ ٹیم کو منگواتے ہیں, اس کا وہ لیتے ہیں سیمپل وغیرہ, ہاتھ کا فنگر پرنٹ وغیرہ لے کے لیب میں اسے چیک کرتے ہیں. چیک کرنے کے بعد ریکارڈ چیک کرتے ہیں کہ کس ریکارڈ میں اس نام کا کوئی بندہ تو نہیں ہے. تو پتہ چلتا ہے جی کہ اس ریکارڈ کا ایک بندہ نام ہے جس کا اولک. یہ چھوٹا موٹا چور ہوتا ہے, چھوٹیاں موٹیاں چوریاں وغیرہ کرتا ہے. پولیس جاتی جا کے اس کو گرفتار کر لیتی. گرفتار کرنے کے بعد اس کو پوچھتی کہ ہاں بھائی تم نے لڑکی کو گولی کیوں ماری, قتل کیوں کیا. وہ کہتا ہے جی دیکھیں میں نے قتل نہیں کیا تھا, قتل کرنے والا اور بندہ ہے. تو وہ پوچھتے ہیں کہ وہ کون سا بندہ ہے, تو وہ اس بندے کا بھی نام بتا دیتا ہے. وہ ایک ہوٹل میں مینیجر لگا ہوتا ہے. پولیس والے جاتے ہیں, اس کو بھی جا کے گرفتار کر لیتے ہوتے ہیں, جس کا نام ہوتا ہے کوبے. پولیس والے اس کو بھی لے کے آ جاتے ہیں. لے کے آنے کے بعد پوچھتے ہیں کہ ہاں بھائی قتل کیوں کیا. تو وہ کہتا ہے جی کہ دیکھیں وہ جو ڈرائیور تھا ٹانگو, مجھے اس نے بولا تھا قتل کرنے کے لیے, تو اس نے مجھے پیسے بھی دیے تھے, ان پیسوں سے میں نے ان لوگوں کو ہائر کرا تھا. تو پولیس والوں کو پتہ چل جاتا ہے کہ ٹانگو بھی اس قتل میں شامل ہے. یوں ٹانگو بھاگ چکا ہوتا ہے. پولیس والے اسے ڈھونڈ رہے ہوتے ہیں, لیکن کچھ دنوں بعد ٹانگو اپنا وکیل لے کے خود ہی عدالت میں پیش ہو جاتا ہے. پیش ہونے کے بعد سرکاری وکیل جو ہوتا ہے وہ ٹانگو کے وکیل کو کہتا ہے کہ دیکھو جو بھی بات ہے تم سچ سچ بتا دو, اپنے اس مجرم ساتھی کو بولو یہ بتا دے تو اس کی سزا ہم کم کروا دیں گے, یہ گواہ بن جائے سرکاری طور کے اوپر. تو وکیل اسے سمجھاتا ہے اور ٹانگو گواہ بن جاتا ہے اور کہتا ہے کہ یہ جو قتل ہوا ہے یہ اچانک نہیں ہوا, یہ سوچی سمجھی ایک پلاننگ تھی. تو عدالت پوچھتی ہے کہ کیسی پلاننگ تھی, کس نے کری. تو وہ کہتا ہے کہ اس کے شوہر نے, سندھوارکر نے یہ پلاننگ کری تھی. سین کچھ یہ تھا کہ جس دن ایئرپورٹ کے اوپر سے میں ان لوگوں کو لے کے آیا ہوں, تو اس لوگوں نے ہوٹل جا کے اپنی سامان وغیرہ اتارنے کے بعد اس نے مجھے بولا کہ جانا نہیں, میں نے تم سے بات کرنی ہے. یہ اپنی بیوی کو چھوڑ کے واپس آیا, گاڑی میں آ کے بیٹھ گیا. اس نے مجھ سے بات کری کہ ایسے میری بیوی کو قتل کرنا ہے. تو میں نے بولا کہ میرے پاس ایسے کوئی لوگ نہیں ہیں. تو اس نے مجھے بتایا کہ میں تمہیں 75,000 ریال وغیرہ دوں گا. تو پہلے میں نہیں مان رہا تھا, لیکن بعد میں نے اپنے ایک دوست کو فون کیا اس کوبے کو, تو کوبے نے بولا کہ ٹھیک ہے تم ڈیل کر لو, ہم کسی بندے کو منگوا لیں گے. یوں یہ ساری پلاننگ بنی اور اس کے شوہر کے کہنے کے اوپر بنی. اس دن ہم گاڑی میں جا رہے تھے, اس کے شوہر نے بولا تھا کسی سنسان علاقے میں لے کے جانا تاکہ کوئی پرابلم نہ ہمارے لیے کھڑی ہو, اس لیے میں اس بستی والے علاقے میں لے کے گیا تھا اور یہ لوگ وہاں کے رہنے والے بھی ہیں. تو پولیس والوں کو بھی یہ شک ہونا شروع ہو جاتا ہے. اب جو اس کا شوہر ہوتا ہے سندھوارکر, وہ تو یو کے میں ہوتا ہے, وہ تو ادھر ہوتا ہی نہیں ہے. تو یہ سارے لوگ پکڑے جا چکے ہوتے ہیں, ان کے خلاف ٹرائل چل رہا ہوتا ہے. 1998 کو یہ لوگ پکڑے گئے تھے اور 2010 کو ان لوگوں کو آ کے سزا ہو جاتی ہے, جس میں ٹانگو کو ہوتی ہے جو کہ ڈرائیور ہوتا ہے 18 سال, جس نے گولی چلائی ہوتی ہے کوبے کو اس کو ہوتی ہے 25 سال اور دوسرے کو ہوتی ہے عمر قید. ناظرین, گولی چلانے والے کو عمر قید ہوتی ہے, اس کے ساتھی کو 25 سال ہوتی ہے اور ڈرائیور ٹانگو کو 18 سال ہوتی ہے. لیکن یہاں پہ وہ جو سندھ چوکھر تھا اندوانی کا شوہر بھی تو اس کا ذمہ دار تھا, اس کا بھی تو نام آ رہا تھا. تو 4 سال تک ساؤتھ افریقہ کی جو گورنمنٹ ہوتی ہے یو کے میں کیس لڑتی ہے. 4 سال بعد یہ ثابت کر دیتی ہے کہ اس نے اپنی بیوی کا قتل کروایا, لہٰذا اس کو ساؤتھ افریقہ عدالت میں لے کے آیا جاتا ہے. اس کے ساتھ اس کا ایک وکیل بھی آتا ہے. تو پوچھا جاتا ہے کہ اس نے اپنی بیوی کو قتل ہی کیوں کیا. تو اس کا جو ہوتا ہے وکیل وہ بتاتا ہے کہ یہ چونکہ ایک گے ہے تو اس کو لڑکے پسند تھے, لڑکیاں پسند نہیں تھی, لیکن قتل اس نے نہیں کیا. تو پولیس والے پوچھتے ہیں کہ تمہارے سامنے یہ سارے ثبوت پڑے ہوئے ہیں, بیان پڑے ہوئے ہیں, تم کہتے ہو قتل اس نے کیا نہیں, یہ گواہیاں پڑی ہوئی ہیں. لیکن پولیس والوں کے پاس کوئی ڈائریکٹ ایویڈنس نہیں ہوتا, سارے اغوا ہی ہوتے ہیں. تو جو اب وکیل ہوتا ہے سندھوارکر کا شوہر کا, وہ ٹاگو سے ایسے سوال کرتا ہے, جو ڈرائیور ہوتا ہے ایسے سوال کرتا ہے کہ وہ کنفیوز ہو جاتا ہے. اب ٹانگو نے جو پہلے بیان دیا ہوتا ہے وہ والا بیان اور اب والا بیان میچ نہیں کھا رہا ہوتا. یوں ناظرین گرامی, اس وکیل نے یہ پوائنٹ اٹھایا کہ اس کے تو بیان ہی میچ نہیں کر رہے. تو باقی لوگوں کا وہ پوچھتا ہے کہ تم اس کے شوہر کو جانتے ہو, تو باقی لوگ تو کوئی جانتا ہی نہیں تھا, یہ ڈرائیور ٹانگو ہی جانتا تھا. ٹانگو کا بھی ان لوگوں نے گواہی خارج کر دی, پیچھے کوئی گواہ بچتا ہی نہیں تھا. یوں ناظرین گرامی, اس کا شوہر جو سندھوارکر تھا وہ ایسے ہی عدالت سے بچ جاتا ہے اور آج بھی وہ باہر ہے. اور آج بھی یہ ایک مسٹری ہے کہ پتہ نہیں اس کو اس نے قتل کروایا یا نہیں کروایا. لیکن ایک چیز عدالت میں ثابت ہو چکی تھی کہ یہ گے تھا, اس کا ایک وکیل کے ساتھ ریلیشن بھی تھا. ایک چیز اور دوسری چیز, اس نے ایک گے کی پروفائل بھی, ایک آئی ڈی بھی بنائی ہوئی تھی جو کہ ایک خفیہ ایپ تھی اس کے اوپر. یہ چیزیں بھی اس کی کھل کے سامنے آئی تھی. لیکن فی الحال یہ اس کیس سے بری ہو چکا ہے. مجھے اجازت دیں اللہ نگہبان.